पब्लिक बोलती है कि आप आवाज़ उठाएं, सीमेंट हमारे पाकिस्तान में उस हिसाब से सस्ता नहीं मिल रहा जो इसकी कीमत होनी चाहिए थी। भाई हम तो आवाज़ उठाते रहेंगे, डेली बेसिस पर आपको अपडेट करते हैं कि सीमेंट का बाइकाट करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम गाइस। सीमेंट के ताज़ा तरीन रेट्स आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। साथ में आपको गाइड करेंगे, अगर आपका 3 मरले का प्लाट है, इस पर आप ग्रे स्ट्रक्चर घर तामीर करवाना चाहते हैं, सिंगल स्टोरी, 2024 नवंबर का मंथ चल रहा है, आपका टोटल कितना खर्चा आएगा, सीमेंट, रेत, बजरी, ईंटें, लेबर आपसे कितने पैसे वसूल करेगी। तो अगर आपका भी 3 मरले का प्लाट पड़ा है, वीडियो मुकम्मल वॉच कीजिएगा। पहले सीमेंट की कीमतें देख लेते हैं, फिर आपको गाइड करूंगा कि किस तरह कम पैसा खर्च करके आप अच्छा सा ग्रे स्ट्रक्चर घर तामीर कर सकते हैं। मेरा नाम है जाहिद नवाज। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपने हमें सपोर्ट जरूर करना है, चैनल सब्सक्राइब करके, वीडियो लाइक करके, कमेंट्स करके। सीमेंट की कीमतों में भी मामूली कमी आज देखने को नजर आ रही है मार्केट में। अगर आप बेस्ट पे सीमेंट खरीदना चाहते हैं, 1430 रुपए से लेकर 1455 रुपए में आपको एक बैग मिलेगा। पाक सिम सीमेंट पाकिस्तान की मार्केट में 1440 रुपए से लेकर 1465 रुपए में, डीजी सीमेंट 1440 रुपए से लेकर 1475 रुपए में एक बैग, फौजी सीमेंट 1450 रुपए की रेंज में आपको मिलेगा। अगर आप लकी सीमेंट खरीदना चाहते हैं, ये आज आपको पाकिस्तान की मार्केट में 1435 रुपए से लेकर 1465 रुपए में एक बैग मिल जाएगा। कुहाड़ सीमेंट पाकिस्तान की मार्केट में 1440 रुपए से लेकर 1480 रुपए में। अगर आप चराट सीमेंट खरीदना चाहते हैं, 1410 रुपए से लेकर 1425 रुपए में आपको एक बैग मिलेगा। मैपल लीफ पाकिस्तान की मार्केट में आज 1470 रुपए से लेकर 1510 रुपए में मिल जाएगा। अगर आप पावर सीमेंट को लाइक करते हैं, 1450 रुपए की रेंज में आपको एक बैग मिलेगा। अस्करी सीमेंट 1430 रुपए से लेकर 1455 रुपए में। पानियर सीमेंट भी 1440 रुपए से लेकर 1475 रुपए में। अगर आप पायदार सीमेंट खरीदना चाहते हैं, 1450 रुपए से लेकर 1480 रुपए में एक बैग। फाल्कन सीमेंट 1420 रुपए से लेकर 1440 रुपए में। फ्लाइंग सीमेंट 1410 रुपए से लेकर 1435 रुपए में। इसके बाद अगर आप डंडोर सीमेंट खरीदना चाहते हैं, 1410 रुपए से लेकर 1455 रुपए में आपको एक बैग मिल जाएगा। फैक्टो सीमेंट भी पाकिस्तान की मार्केट में 1400 रुपए से लेकर 1440 रुपए में आपको एक बैग मिलेगा। सीमेंट की कीमतें पूरे पाकिस्तान में फिक्स नहीं रहती। अगर आपके सिटी में सीमेंट की फैक्ट्री है, वो वाला ब्रांड आपको हो सकता है 1350 रुपए से लेकर 1400 रुपए में एक बैग मिल जाए। वही सीमेंट फैक्ट्री से जितना दूर जाएगा उसकी कीमत बढ़ती जाएगी। और ओवरऑल देखा जाए तो 15 रुपए से लेकर 20 रुपए सीमेंट का जो एक बैग है, आज की डेट में इसकी कीमत कम देखने को नजर आ रही है। जिसने 5-10 बैग मंगवाने हैं उसको तो कोई फर्क नजर नहीं आएगा, लेकिन जिस मेरे दोस्त अहबाब ने आज गाड़ी की बुकिंग करवानी है सीमेंट की, उसको अच्छी खासी बचत हो जाएगी। और बहुत से दोस्त कमेंट्स में पूछते हैं कि आने वाले दिनों में सीमेंट की कीमतें कम होंगी या ज्यादा। सीमेंट के जो रेट्स हैं डिपेंड करते हैं मार्केट में डिमांड के ऊपर। अगर मार्केट में सीमेंट की डिमांड ज़्यादा होगी तो कीमतें थोड़ा ऊपर हो जाती हैं, अगर डिमांड कम हो तो मामूली सी कमी देखने को नज़र आती है कीमतों में। आप देख लेते हैं, अगर आपका 3 मरले का घर है, आप ग्रे स्ट्रक्चर घर तामीर करवाना चाहते हैं, आपका टोटल कितना खर्चा आएगा। 3 मरले का सिंगल स्टोरी घर तामीर करवाना चाहते हैं, सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी अपने घर का जो मैप है वो हम बनवाएंगे, जिसको आप नक्शा बोलते हैं। इस पर आपका 25,000 से लेकर 30,000 खर्चा हो जाएगा। इसके बाद बारी आती है बुनियादों की खुदाई की, उसके अंदर बज्जर डालने की या रोड़ी डालने की। बुनियादों की खुदाई और बज्जर पर आपका 50,000 खर्चा हो जाएगा। आपको एक वाटर पंप खरीदना पड़ेगा, जहाँ पर आप ये घर तामीर करवा रहे हैं वहाँ पर आपको पानी का बोर करवाना पड़ेगा। वाटर पंप और बोरिंग पर कम से कम आपका 50,000 खर्चा हो जाएगा। वैसे ये खर्चा ज़्यादा हो जाता है, लेकिन हमने आपको एक आइडिया देना होता है। कुछ छोटे सिटीज़ में ये खर्चे कम हो जाते हैं, जो बड़े सिटीज़ हैं वहाँ पर ये खर्चे बढ़ जाते हैं। इसके बाद ईंटों की बारी आती है। 25,000 से लेकर 30,000 आपकी ईंटें लगेंगी। अगर आपके घर की बुनियादें ज़्यादा गहरी हैं तो 30,000 भी लग सकती है, 28,000 भी लग सकती है। अगर आपका प्लाट ऐसे एरिया में है जहाँ नीचे खुदाई ज़्यादा नहीं करनी पड़ रही है आपको, तो फिर आपकी 25,000 ईंटें भी लग सकती हैं। हम ऐसा कर लेते हैं, 27,000 ईंटें शामिल कर लेते हैं। 15 रुपए से लेकर 18 रुपए में आपकी एक ईंट आ जाएगी अव्वल क्वालिटी की। अगर आप छोटे सिटीज़ में रहते हैं तो वहाँ पर 10,000 रुपये में भी आपको 1,000 ईंट मिल सकती है। अगर आप बड़े सिटीज़ में रहते हैं तो वहाँ पर 18,000 रेट चल रहा है 1,000 ईंट का। आपने 27,000 ईंटों को आपके एरिया में जो ईंटों का रेट हो उससे मल्टीप्लाई कर लेना है। हमने 27,000 ईंटों को 16,000 से मल्टीप्लाई किया, 4,10,000 की आपकी ईंटें आ जाएंगी। आपने अव्वल क्वालिटी की ईंटें खरीदनी है, बुनियादों के लिए भी और पूरे घर की तामीर के लिए। कुछ लोग ऐसा करते हैं कि बुनियादों में दोम क्वालिटी की ईंट डाल देते हैं, वो आपके घर के लिए नुकसानदेह है। वक्ती फ़ायदा आपको हो जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में इसका नुकसान आपको नज़र आएगा। अगर आप अपने घर की बुनियादों में खिंगर क्वालिटी की ईंट डालते हैं, वो भी बेस्ट और सेफ रहेगी।
اس کے بعد سیمنٹ کی بات کرتے ہیں. 200 بیگ آپ کا سیمنٹ کا لگ جائے گا. موقع پر 5-10 بیگ کم یا زیادہ ہو سکتے ہیں. 1400 روپے سے لے کر 1500 روپے میں سیمنٹ کا ایک بیگ آ جاتا ہے. 3 لاکھ روپے کا آپ کا سیمنٹ آ جائے گا 3 مرلہ گرے اسٹرکچر گھر کی تعمیر کے لیے. اس کے بعد ریت کی آپ کے 2 بڑے ٹرالے لگ جائیں گے. 25,000 سے لے کر 30,000 کی آپ کی ریت لگ جائے گی. اس کے بعد بجری کریش 400 کیوبک فٹ سے لے کر 450 کیوبک فٹ بجری کی ضرورت پڑے گی. یہ جو بجری ہے اس سے آپ کے گھر کا لنٹر ڈال جائے گا. دیواروں میں جو بیم ڈالتے ہیں اس میں بھی یہ کام آ جائے گی. ڈی پی سی کے اوپر جو ہم نے 2 انچ کی کنکریٹ ڈالنی ہے اس میں بھی یہ بجری پوری ہو جائے گی. 58,000 سے لے کر 60,000 کی آپ کی بجری آ جائے گی. 140 روپے سے لے کر 160 روپے میں 1 کیوبک فٹ بجری مل رہی ہے پورے پاکستان میں. اس کے بعد سریے کی بات کرتے ہیں. 750 کے جی سے لے کر 830 کے جی آپ کا سریہ لگے گا. ہم 800 کے جی سریہ شامل کر لیتے ہیں. جو برانڈڈ سریہ ہے 250 روپے سے لے کر 265 روپے پر کے جی میں آپ کو مل جائے گا. ہم نے مغل سٹیل کا سریہ یوز کیا ہے 60 گریڈ میں. اس 800 کے جی سریے پر آپ کا خرچہ ہو جائے گا 2,10,000 سے لے کر 2,15,000 روپے. الیکٹرک کے پائپ بھی گرے اسٹرکچر میں ڈالنے پڑتے ہیں. جو دیواروں میں الیکٹریشین پائپ ڈالنے آئے گا, فین کے باکس, چھت کے لنٹر میں الیکٹرک کے پائپ ڈلیں گے اس پر اور الیکٹریشین کی مزدوری پر کم سے کم آپ کا 50,000 خرچ ہو جائے گا. یہ خرچہ فکس نہیں رہتا, آپ کے گھر کے میپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اس کے بعد پلمبر ورک گرے اسٹرکچر میں پائپ بھی پہلے ڈالنے پڑیں گے. جو واٹر فٹنگ میں جو پائپ کام آئیں گے, سیوریج والے پائپ, مکمل پی وی سی پائپ اور یو پی وی سی پائپ پر آپ کا 1 لاکھ روپے سے لے کر 1,30,000 خرچ ہو جائے گا ود پلمبر مزدوری کے. یہ تمام جو پائپ ہیں گرے اسٹرکچر میں پہلے ڈلتے ہیں. جب گرے اسٹرکچر آپ کا مکمل ہو جائے گا اس کے اوپر آپ نے صرف پلستر کروانا ہے, ماربل لگانا ہے, ٹائل لگانی ہے, آپ کا گھر انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا. اس کے بعد باری آتی ہے سیفٹی گرل کی. یہ کام بھی گرے اسٹرکچر میں ہمیں پورا کرنا پڑے گا. 2 سے 3 ہمیں سیفٹی گرل کی ضرورت پڑے گی. اچھی کوالٹی کی آپ نے سیفٹی گرل بنوانی ہے. اس پر آپ کا 40,000 سے لے کر 50,000 خرچہ ہو جائے گا. اس کے بعد چوکاٹ کی بھی ہمیں 2 سے لے کر 5 چوکاٹ کی ضرورت پڑے گی. اس پر آپ کا 40,000 سے لے کر 50,000 خرچہ ہو جائے گا. آپ نے جستی چادر میں چوکاٹ بنوانی ہے 14 یا 16 گیج کی جو چادر ہوتی ہے. یہ جو چوکاٹ رہتی ہیں پائیدار اور مضبوط ہوتی ہیں. اس کے بعد ہمارا گھر جب گرے اسٹرکچر بن جائے گا مین گیٹ بھی ہمیں لگوانا پڑے گا. اس مین گیٹ کے اوپر آپ کا 1 لاکھ روپے سے لے کر 1,30,000 خرچہ ہو جائے گا. اگر آپ یہ گیٹ فینسی بنوائیں گے خرچہ اور بڑھ جائے گا. اگر آپ یہ گیٹ بالکل سمپل اور سادہ بنوائیں گے تو پھر آپ کا یہ خرچہ اور کم ہو جائے گا. ہم نے اپنے اس ٹوٹل میں 1 لاکھ روپے یہ مین گیٹ کا خرچہ ایڈ کیا ہے. اس کے بعد لیبر ہم سے کتنا پیسہ وصول کرے گی. جو لیبر ہمارے گھر کی بنیادیں ڈالیں گی, دیواریں ڈالیں گی, مکمل گھر کو تعمیر کرے گی. اوورآل اگر دیکھا جائے تو مارکیٹ میں 300 روپے سے لے کر 450 روپے ریٹ چل رہا ہے گرے اسٹرکچر گھر کی تعمیر کا. ہم ایسا کر لیتے ہیں, ہمارا جو گھر کا ایریا ہے 3 مرلہ 675 سکوائر فٹ ایریا تھا, ہم 400 روپے سے ملٹیپلائی کر لیتے ہیں. آپ کے ایریا میں لیبر کا جو ریٹ چل رہا ہو آپ نے 675 سکوائر فٹ ایریا کو اس سے ملٹیپلائی کر لینا ہے. 3 مرلہ سنگل سٹوری گھر گرے اسٹرکچر کم سے کم جو لیبر آپ سے پیسہ وصول کرے گی 2,60,000 سے لے کر 2,85,000 روپے. ان تمام چیزوں کا ٹوٹل کریں تو نومبر کا منتھ چل رہا ہے 2024. آپ کا 3 مرلے کا سنگل سٹوری گھر گرے اسٹرکچر مکمل ہو جائے گا 17 لاکھ روپے سے لے کر 18,50,000 روپے کی رینج میں. ایک بات آپ نے نوٹ کرنی ہے, اگر آپ کسی بڑی سٹی میں رہتے ہیں, کسی بڑی سوسائٹی میں, کسی بڑے ٹاؤن میں آپ کا جو 3 مرلے کا پلاٹ ہے, آپ وہاں پر اس کا گرے اسٹرکچر تعمیر کروانا چاہتے ہیں تو وہاں پر ان کے اپنے رول اور لا ہوتے ہیں. وہ بولتے ہیں بھائی آپ جب بنیادیں گھر کی تعمیر کریں گے نیچے آپ نے سریے کا جال ڈالنا ہے, اس کے اوپر آپ نے کنکریٹ ڈالنی ہے. اس کے بعد جب آپ کی گھر کی بنیادیں بن جاتی ہیں کہ اب آپ اس کے اوپر 7 انچ کا یا 9 انچ کا بنیادوں کے اوپر آپ بیم ڈالیں, اس میں بھی سریہ آپ کا یوز ہوگا, سیمنٹ بھی زیادہ لگے گا. اس کے بعد جب دیواریں ہاف تعمیر ہو جاتی ہیں اس کے بعد پھر وہ بولتے ہیں کہ آپ چاروں سائڈوں پر دیواروں کے اوپر ایک اور بیم ڈالیں, پھر آپ کا یہ جو خرچہ ہے اس میں کئی گنا اور اضافہ ہو جائے گا. تو یہ پوائنٹ آپ نے نوٹ کر لیا. اگر آپ بڑے سٹی میں بڑی سوسائٹیز میں رہتے ہیں تو آپ کا یہ جو خرچہ ہے 5 لاکھ سے لے کر 8 لاکھ اور بڑھ جائے گا اس طرح کی تعمیر پر. اگر آپ بالکل چھوٹے سٹیز میں رہتے ہیں تو آپ کے یہ خرچے اور کم ہو سکتے ہیں کیونکہ وہاں پر لیبر آپ کو سستی مل سکتی ہے. ویڈیو پسند آئے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے, نماز کی پابندی کریں, اپنا بہت سا خیال رکھیں. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں, تب تک اللہ حافظ.